Assalamu alaikum everyone. Let's talk about Pathan movie and its controversies. आखिर इस मूवी में ऐसा क्या है कि शाहरुख खान को इस मूवी की वजह से इस कदर हेट मिल रहा है और अभी तक ये मूवी रिलीज भी नहीं हुई और इस पर बहुत सारी पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। इंडिया में फिलहाल डिबेट चल रही है कि इस मूवी को बायकॉट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं उन रीजंस की जिसकी बिना पर यह कहा गया है कि इस मूवी को रिलीज होने नहीं दिया जाएगा, और इस पर भी बात करेंगे कि क्या यही वो रीजंस हैं या फिर इसके पीछे कुछ और मंसूबाबंदी है। सबसे पहली जो रीजन दी गई है वो ये है कि इस मूवी में बहुत ज्यादा बेहयाई है, बहुत ज्यादा बोल्डनेस है। दीपिका ने बहुत ज्यादा बोल्ड कैरेक्टर प्ले किया है कि जिसकी वजह से इस मूवी को बायकॉट किया जाएगा। दूसरी रीजन दी गई है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि उनके एक ड्रेस को, दीपिका पादुकोण के एक ड्रेस को जो कि एक सैफरन कलर का है यानी कि जाफरानी रंग है, ड्रेस को निशाना बनाने की जो वजह है वो ये है कि इंडियन एक्सट्रीमिस्ट का कहना है कि जो सैफरन कलर है वो हमारे रिलीजन से उसका बहुत ही ज्यादा डीप कनेक्शन है और इस वजह से ये जो आपने बिकिनी ड्रेस पहना हुआ है वो हमारे फिर रिलीजन की तौहीन है। इसलिए जब तक आप ये ड्रेस नहीं बदलेंगे मूवी में तब तक हम इस मूवी को रिलीज होने नहीं देंगे। अब बात करते हैं कि क्या ये जो रीजंस हैं यही हकीकत में रीजंस हैं इस मूवी को इस कदर हेट करने की, या फिर अंदरूनी मामलात जो हैं वो कुछ और हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें बेहयाई या बोल्डनेस की, तो इंडिया की कौन सी ऐसी मूवी है या बॉलीवुड की कौन सी ऐसी मूवी है कि जिसमें बेहयाई नहीं दिखाई गई, कि जिसमें एक्ट्रेसेस ने बोल्ड ड्रेसेस नहीं पहने, बोल्ड एक्शंस नहीं किए। तो ऐसी कोई भी मूवी नहीं है, क्योंकि इंडिया का जो कल्चर है वो बहुत ज्यादा डिफरेंट है, कि बहुत ज्यादा वर्सेटाइल है और उनके कल्चर में इस तरह की जो चीजें हैं वो एक्सेप्टेबल है। इसलिए बॉलीवुड की जो मूवीज है वो ऑफकोर्स उनके जो कल्चर है उस पर पूरा उतरती है। उसमें अगर थोड़ी बहुत बोल्डनेस होती है या ज्यादा भी बोल्डनेस होती है तो उनका कल्चर इस चीज को एक्सेप्ट करता है, इसलिए मेकर्स इस तरह की मूवीज बनाते हैं। अब बात करते हैं सैफरन कलर के ड्रेस की। दीपिका पादुकोण वो वाहिद एक्ट्रेस नहीं है कि जिन्होंने सैफरन कलर का ड्रेस पहना है। इससे पहले बहुत सी बॉलीवुड की जो सेलिब्रिटीज हैं, बहुत सारी जो एक्ट्रेसेस हैं वो अपनी मूवीज में इस तरह के जो ड्रेसेस हैं वो पहन चुकी हैं और बहुत ही ज्यादा बोल्ड तो पहनती हैं, लेकिन जो मेनली सैफरन कलर जिस पर बहुत ज्यादा एम्फोसाइज किया गया है, तो सैफरन कलर ऑलरेडी एक्ट्रेसेस पहन चुकी हैं, तो फिर उनकी मूवीज पर बायकॉट क्यों नहीं लगाया गया। यहाँ पर आकर पता चलता है कि ये जो रीजंस हैं ये खुद से मेडअप की गई हैं और इन रीजंस में कोई हकीकत नहीं है। जो दरअसल हकीकत है वो ये है कि मसला ना तो मूवी की बेहयाई से है, ना उसकी बोल्डनेस से है, ना ही सैफरन कलर के बिकिनी ड्रेस से है। मसला है शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण से। अब बात करते हैं कि जो वाकई ही असल हकीकत है, जो रीजंस हैं कि जिसकी बिना पर पठान मूवी को रिलीज होने नहीं दिया जा रहा और ये ट्रेंड चलाया जा रहा है कि अगर ये मूवी रिलीज की भी गई तो हम इसका बायकॉट कर देंगे। इंडिया में हम जानते हैं कि जो रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट हैं वो बहुत ज्यादा हैं और ऑफकोर्स वो मुस्लिम्स को पसंद नहीं करते। आए दिन इंडिया में कोई ना कोई ऐसे फसाद बर्पा होते रहते हैं कि जिनका निशाना जो है वो वहां की मुस्लिम कम्युनिटी बनती है। शाहरुख खान चूंकि मुस्लिम है और हम सभी जानते हैं कि हाल ही में मुस्लिम होने की वजह से उन पर जो है मोदी सरकार ने कितने जुल्म ढाए हैं और उनके बेटे को ड्रग केस की वजह से अंदर कर दिया गया और बहुत सा जो है उनको टॉर्चर और ट्रॉमेटाइज किया गया शाहरुख खान को, और उसके बाद उनका बेटा बाइज्जत बरी किया गया और उसके कोई भी ऐसा जो है वो कसूर ना निकला। लेकिन ये जो सारा मामला था वो सिर्फ इसलिए था उनको दिखाने के लिए कि आप मुस्लिम हो, आप माइनॉरिटी हो, तो आप जो है वो इतने ज्यादा जो आपको फेम मिला हुआ है वो हम कभी भी वापस ले सकते हैं, और उनको सिर्फ मुस्लिम होने की वजह से निशाना बनाया गया। दीपिका पादुकोण तो मुस्लिम नहीं है, तो फिर आखिर उनको क्यों निशाना बनाया गया? तो इसकी वजह यह है कि दीपिका पादुकोण ने 2020 में मुस्लिम कम्युनिटी का एक एहतजाज चल रहा था कि जिसमें जाके उन्होंने शिरकत की थी। उस प्रोटेस्ट में हिस्सा लेकर ये बात बहुत ज्यादा वाज़ेह कर दी थी कि जो भी इंडिया में रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म है उसको खत्म होना चाहिए और जो मुस्लिम कम्युनिटी वहां की माइनॉरिटी है लेकिन फिर भी जो उनके हकूक है वो उनको मिलने चाहिए। दूसरी रीजन जिसकी वजह से दीपिका पादुकोण को थोड़ा सा हेट मिला वो इस वजह से भी है कि उन्होंने एक इंटरव्यू में बहुत ओपनली कह दिया था कि मैं चाहती हूँ कि राहुल गांधी जो हैं वो हमारे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बने, क्योंकि राहुल गांधी जो हैं वो इस बात को सपोर्ट करते हैं कि जो रिलीजन है वो एक इंडिविजुअल की लाइफ का हिस्सा है, वो जैसे चाहे उसको चलाए, लेकिन रिलीजन के नाम पर जो है वो दंगे फसाद नहीं होने चाहिए। और बॉलीवुड की अगर हम बात करें स्पेशली, तो बॉलीवुड में भी अब जो रिलीजन है वो बहुत ही माइनर सा एक्सपेक्ट रह चुका है। कोई भी
ریلیجن کے نام پر ایک دوسرے سے دنگے فساد نہیں کرتا اور اس قدر اختلافات صرف ریلیجن کی بیسس پہ نہیں کرتا. لیکن جو انڈیا کی مودی سرکار ہے وہ کس قدر ایکسٹریمسٹ ہے وہ یہ سب ہی جانتے ہیں. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو راہل گاندھی ہیں وہ پرائم منسٹر بنے تاکہ جو انڈیا کا رویہ ہے دوسری کمیونٹیز کو لے کر وہ تھوڑا سا بدل جائے. یہی وجہ ہے کہ دیپیکا پاڈوکون کو بہت زیادہ ہیٹ ملا. ان کی بہت سی موویز جو ہیں وہ اس طرح کا بزنس نہیں کر پائیں کیونکہ ڈفرینٹ جو سیکٹرز ہیں انہوں نے ان موویز کو بائیکاٹ کر دیا تھا. ان کی کچھ موویز جو 3-4 اکٹھی آئی تھیں ان میں انہوں نے جو مسلمز ہیں ان کو بہت زیادہ دکھایا گیا تھا. ان کے جو مسلم فائٹرز ہیں اسپیشلی اگر ہم بات کریں باجی راؤ مستانی کی, پدماوت کی, تو اس میں مسلم کریکٹرز جو ہیں وہ بہت زیادہ اسٹرانگ دکھائے گئے تھے. جو مسلم کی ہسٹری ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ دکھائی گئی تھی کہ جس کی وجہ پر بھی ان کو بہت زیادہ ہیٹ ملا تھا. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دیپیکا پاڈوکون نے پھر اجتناب کیا ایسی موویز بنانے سے اور تھوڑی سی بریک لے لی. یہی وہ ریزنز ہیں کہ جن کی وجہ سے ایک بار پھر سے ان جو سیلیبریٹیز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. شاہ رخ خان مسلم ہونے کی وجہ سے آلریڈی انڈیا میں بہت کچھ بھگت چکے ہیں لیکن آف کورس وہ اپنے کنٹری کو تو نہیں چھوڑ سکتے. انڈیا میں اس ریلیجن ایکسٹریمزم کی وجہ سے بہت سی موویز نے بہت زیادہ سفر کیا ہے. اگر ہم بات کریں پی کے کی تو اس نے بھی بہت زیادہ سفر کیا تھا. لال سنگھ چڈھا نے بھی بہت زیادہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ فیس کی ہیں. ایون کہ جو پی کے 2 ہے اس کی اسکرپٹ تک ریڈی تھی لیکن اس کو بنانے کی اجازت نہیں دی گئی. اسی کے ساتھ ساتھ بات کریں ہم شاہ رخ خان کی تو شاہ رخ خان نے کبھی بھی اس ایکسٹریمزم کا جواب نہیں دیا. اور جب ان کے بیٹے کو بھی گرفتار کیا ہوا تھا تو انہوں نے میڈیا کو ٹوٹلی اگنور کیا. میڈیا پر آ کر کوئی بھی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دی کہ جو گورنمنٹ کے اگینسٹ جائے اور جو انہی کے پھر اگینسٹ استعمال کی جائے. لیکن فائنلی شاہ رخ خان نے اس ساری جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے جو کانٹروورسیز خود سے بنائی جا رہی ہیں اس پر انہوں نے بہت ہی بفٹنگ رپلائی دیا ہے. ایک انٹرویو میں ان سے پوچھا گیا کہ یہ جو سوشل میڈیا پر اتنی زیادہ نیگیٹیوٹی ہے اور پٹھان مووی کو لے کر بہت زیادہ کانٹروورسیز بنائی جا رہی ہیں اور یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اس مووی کو آپ کسی بھی صورت ریلیز نہیں کر سکتے تو آپ اس پر کیا کہیں گے. کہ جس پر شاہ رخ خان نے کہا کہ جب ہوا چلتی ہے تو اس پر ہوا کے چلنے سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ہوا کے چلنے سے صرف عام جو پتے ہیں وہی گرتے ہیں. تو اس لیے میں یہی بتانا چاہوں گا کہ میں ابھی بھی اسٹرانگ کھڑا ہوں. مجھے اس طرح کی چھوٹی موٹی ہواؤں سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. میں کسی بھی ہوا سے گرنے والا نہیں ہوں. اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شاہ رخ خان کو اتنی زیادہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں ایون یہ بہت اوپنلی میڈیا پر کہا جا رہا ہے کہ ان کو ہم جلا دیں گے اور ان کا کوئی فیوچر نہیں رہے گا. مسلمانوں کا جس طرح عام مسلمان سڑکوں پر پھرتے رہتے ہیں اور ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے اسی طرح شاہ رخ خان کا بھی کوئی فیوچر نہیں رہے گا. تو یہ سب پروف کرتا ہے کہ شاہ رخ خان کو ان سب چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ آلریڈی اس مقام پر پہنچ چکے ہیں کہ انہیں کسی بھی طرح ہٹایا نہیں جا سکتا. پوری دنیا میں ان کو پسند کیا جاتا ہے اور ایون انڈیا میں بھی صرف 1-2 کمیونٹیز کو چھوڑ کر باقی سبھی ان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ انڈیا میں یہ جو ریلیجس ایکسٹریمزم ہے وہ کب ختم ہوگا؟ اس مووی کا جو فیوچر ہے وہ کیا ہوگا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.